बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबको रमज़ान मुबारक हो। और मैं हमारा मेयर साहब के शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने हम सब के लिए ये इफ्तारी का प्रोग्राम भी रखा और मुझे ये मौका दिया कि मैं अपने नुमाइंदों से और ख़ास तौर पे लड़कानों के जो हमारे बल्दियाती नुमाइंदों से इंटरेक्ट कर सकूं और हमारा ये इफ्तारी भी हो सके। वैसे ये जो लड़काना का मेयर होना बड़ा मुश्किल काम है। अनवर साहब से पहले हमारा खैर मोहम्मद शेख साहब आपका मेयर था और खैर मोहम्मद शेख साहब ने इतना मेहनत किया आपका मेयर होते हुए कि वो खुद बीमार हो गया। तो उसके बाद आपके नए बल्दियाती इलेक्शंस हुए और इस दफ़ा हमने सबसे नौजवान जो आपका मेंबर था अनवर लोहर साहब को आपका मेयर बनाया। और ये साहब भी बहुत मेहनत करता है आपका मेयर होते हुए। तो आपने देखा होगा आप कितने साल हो चुके हैं, 1-2 साल ही हुए हैं, 3 साल पे 4 साल पे 2 साल 2.5 साल हुए हैं ये नया बल्दियाती निज़ाम का। और हमने जो आपको नौजवान मेयर दिया था लड़काने वालों ने इसका एक भी बाल अब मेरे ख्याल में सारे के सारे अब सफ़ेद बन चुके हैं। तो आपका लड़कानों का मेयर होना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन माशाल्लाह आपको बहुत मेहनती मेयर्स मिले हैं और मैं इनके कारकर्दगी से भी मुतमिन रहा हूँ। मैं बहुत खुश हूँ कि सिंध वो वाहिद सूबा है जहाँ पूरा सूबा में ना सिर्फ बल्दियाती निज़ाम चल रहा है, मेयर साहिबान डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन अपने काम में लगे हुए हैं और सबसे ज़्यादा इख्तियारात सूबा सिंध के बल्दियाती निज़ाम को अगर आप चाहे वो पख्तूनख्वा के साथ, बलोचिस्तान के साथ, पंजाब के साथ, इस्लामाबाद के निज़ाम से आप अगर कंपेयर करें तो सूबा सिंध का जो बल्दियाती निज़ाम है ना सिर्फ माली तौर पे एडमिनिस्ट्रेटिवली पॉलिटिकली भी आपने अपने निज़ाम को सबसे ताकतवर बना दिया। और हम वो वाहिद सूबा है जहां मुसलसल हम बल्दियाती इलेक्शंस करवाते हैं, पूरा टर्म भी वो मुकम्मल कर देते हैं और फिर हम अगला बल्दियाती निज़ाम भी खड़ा कर देते हैं। और उतना टाइम में जो दूसरा सूबे हैं उनके लिए मुश्किल होता है सिर्फ कानून पास करना। तो मैं तो अपना पूरा सूबा के कराची से लेके लड़काना तक जो बल्दियाती निज़ाम है और जिस मेहनत के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे काम कर रहे हैं उन सब का मैं शुक्रगुजार हूँ। मैंने तो वैसे पहले चंद महीनों पहले ये इशारा किया था कि आपके सूबे के गवर्नेंस का, आपके सूबे के बारे में जो मुहिम चलाए जाते हैं और जिस तरीके से आपके सूबे का बाकायदा एक मुहिम के तहत किरदार कशी किया जाते हैं वो तो आप सबके सामने हैं। और इस पूरा कोशिश के पीछे आप जानते हो एक बहुत पुरानी ख्वाहिशात हैं। इस मुहिम के चलाने के पीछे आपका हुकूमत का किरदार कशी करने की साजिश के पीछे जो सोच है वो वही सोच है जो आपका कैपिटल है, आपका कराची है, उसको अलग करना चाहते हैं, या आपके वसाइल के पीछे जिस तरीके से एक ख्वाहिश है। तो ये मुहिम तो चलता रहेगा, लेकिन मैं अपना
جو نمائندے ہیں، چاہے وہ بلدیاتی نمائندے ہو، صوبائی سطح پہ جو ہمارا پورا ٹیم ہے، اور جس طریقے سے وہ ہر فورم پہ، وفاق کی سطح پہ، صوبائی سطح پہ اور بلدیاتی مطلب گراس روٹ کے سطح پہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندے اپنے عوام کی خدمت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہر فورم پہ اپنے عوام کی جو جدوجہد ہے وہ لڑ رہے ہیں، اس پہ میں بہت فخر کرتا ہوں، اور آپ سب کو شاباش بھی دینا چاہوں گا اس ایفرٹ میں. اور بس اب اتنا ہی ہم کہہ سکیں گے کہ ہم تو جواب دینے کے لیے تیار ہے انشاءاللہ تعالی، عوام کے میدان میں، میڈیا کے محاذ پہ اور جگہ جگہ. اور پاکستان پیپلز پارٹی اچھی طرح جانتی ہے کہ یہ مہم چلانے والے کے خواہشات کیا ہیں، اور انشاءاللہ ماضی میں بھی وہ ناکام رہے ہیں اور آگے جا کے بھی وہ ناکام ہی رہیں گے. جیسے بھی ہمارے اندرونی سیاسی مشکلات تو ہوں گے، اور یہ جو اختلافات ہے یہ مناسب وقت پہ اور مناسب فورم پہ چلتے رہیں گے، لیکن جیسے آپ سب کو معلوم ہے پاکستان بہت سے مسائل کا مقابلہ کر رہے ہیں. ہم نہ صرف اندرونی طور پہ دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں، پختونخوا سے لے کے بلوچستان تک دہشت گردی کا ایک نئی لہر چلتا آ رہا ہے، مگر ساتھ ساتھ آپ نے یہ دیکھا ہوگا، پڑھا ہوگا، ٹی وی پہ سنا ہوگا کہ کل افغانستان کے جو انٹرم حکومت ہے انہوں نے پاکستان پہ ایک حملہ شروع کیا ہے، جس کا بھرپور جواب آپ کا بہادر افواج دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے. ان مشکل حالات میں پاکستان پیپلز پارٹی یہ پیغام دینا چاہے گی، ہمارا یہ موقف ہوگا پاکستان کے عوام کے لیے، حکومت کے لیے، کہ ہم سب کو نہ صرف ایک یونائٹڈ فرنٹ دکھانا چاہیے بلکہ حکومت کو اقدامات اٹھانا چاہیے جس سے تمام پولیٹیکل اسپیکٹرم کے جو نمائندے ہیں، جو سٹیک ہولڈرز ہیں، ان سے انگیج کر کے یہ کوشش کیا جائے کہ پاکستان کے تمام سیاسی جماعتیں نہ صرف اندرونی دہشت گردی کے مقابلے کے لیے مگر بیرون ملک جو سازشیں چل رہی ہیں، اور جس انداز سے آپ پہ کبھی کبھار افغانستان کے بارڈر سے حملہ ہوتا ہے، کبھی بھارت کے بارڈر سے حملہ ہوتا ہے، ان قومی مفاد کے ایشوز پہ ہر پاکستانی اور ہر پاکستان کی جو سیاسی جماعت ہے، ہمارا ایک پیج ہونا چاہیے، ایک فیس ہونا چاہیے، ایک زبان ہونا چاہیے، اور ہمیں سب مل کے پاکستان کے خلاف جو بھی سازشیں پکڑیں انشاءاللہ تعالی ہم ان کے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. اور امید ہے کہ جو تمام سیاسی سٹیک ہولڈرز ہیں وہ مناسب ایک ایسا پالیسی بنائیں گے جس سے وہ آپس کے اختلافات کو چھوڑ کے جو پاکستان کے اصل مسائل ہیں ان کو مقابلہ کرنے کے لیے ایک یکجہتی اور ایک یونٹی کا پیغام دینے کے لیے تیار ہوں گے. میں ایک بار پھر آپ سب کا شکر گزار ہوں، خاص طور پہ ہمارا میئر صاحب کا